बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ फ़ॉरेन फंडिंग केस जो अकबर एस बाबर ने जो अलेज करते हैं कि मैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का बानी कारकुन भी हूँ, और आपको पता है कि उनकी रुकनीत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन हैं उनकी तरफ से ख़ारिज की गई थी और फिर वो मामला सुप्रीम कोर्ट में गया था। आज बड़ी अहम समाअत हुई है इलेक्शन कमीशन में फ़ॉरेन फंडिंग केस के हवाले से, और जो स्क्रूटनी कमेटी के हेड हैं उन्होंने आज आईना दिखाया है अकबर एस बाबर को और औकात याद दिलाई है। बड़ी अहम डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करूंगा। जैसा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान की तरफ से एक दरख्वास्त फाइल की गई थी सुप्रीम कोर्ट में, और उस पर भी अकबर एस बाबर को नोटिस जारी किए हुए हैं सुप्रीम कोर्ट ने और जवाब तलब किया हुआ है, और उसमें भी ये मौक़िफ़ अपनाया गया था कि जो पॉलिटिकल पार्टीज़ के कवानीन हैं या जो एक्ट है उसके तहत अगर पार्टी चेयरमैन के पास अख्तियार है तो ये कैसे डिक्लेयर कर सकता है इलेक्शन कमीशन के पास तो डिक्लेरेशन का कोई कानून या कोई जवाज़ या कोई अथॉरिटी मौजूद नहीं है कि वो ये डिक्लेयर करे कि फ़लाँ शख्स बानी रुकन है या नहीं है। जिसको चेयरमैन ने ये कह दिया कि वो रुकन नहीं है तो वो कैसे रुकन रह सकता है, क्योंकि अकबर एस बाबर के हक़ में इलेक्शन कमीशन ने फैसला दिया था, उस पर अपील की थी वज़ीर आज़म इमरान खान ने बतौर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, और उस पर भी नोटिस जारी हो गया था अकबर एस बाबर को। आज जो दरख्वास्त थी वो ये थी कि जो मुनहरफ कारकुन है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अकबर एस बाबर, उसने एक दरख्वास्त दी थी स्क्रूटनी कमेटी को, और उस दरख्वास्त में ये कहा गया था कि जो रिकॉर्ड पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से जमा करवाया गया है वो मुझे उसकी मुसद्दका कापीज़ दी जाएँ। उस पर जो स्क्रूटनी कमेटी के सरबराह थे जो कि लॉ सेक्शन है इलेक्शन कमीशन का, उसके हेड भी हैं, वो भी अदालत में आज मौजूद थे, और उन्होंने पहले उनकी दरख्वास्त खारिज की थी, और उस दरख्वास्त के खारिज होने के बाद फिर अकबर एस बाबर ने इलेक्शन कमीशन से रजू किया था, और वो स्क्रूटनी कमेटी के सरबराह थे उनका ये कहना था कि ये अहल नहीं है कि इनको दरख्वास्त दी जाए। ये कौन होते हैं डॉक्यूमेंट्स किसी जमात के लेने वाले? वो जमात की एक अपनी उनकी एक प्राइवेसी है, और अगर किसी अथॉरिटी ने उसको चेक करने के लिए मंगवाया तो उसका ये मतलब नहीं कि वो आगे फिर इरेलेवेंट लोगों को वो देते रहें और फिर उसका वो तमाशा बने, वो मामला है। अगर ये मामला इलेक्शन कमीशन या स्क्रूटनी कमेटी समझती है कि कोई फ़ॉरेन फंडिंग हुई है तो फिर तो मामला अलग है, लेकिन ये मामला इस तरह से नहीं है। और एक और बात मैं आपको बताता चलूँ, फ़ॉरेन फंडिंग के हवाले से मैंने पहले भी बात की थी, फ़ॉरेन फंडिंग से ये हरगिज़ मुराद नहीं है कि कोई बैरून मुल्क ओवरसीज़ पाकिस्तानी वहाँ से जो चंदा इकट्ठा करते हैं या पार्टी फ़ंड इकट्ठा करते हैं और वो भिजवाते हैं, चाहे वो किसी गलत तरीके से भिजवाया गया है लेकिन वो पार्टी कारकुनान ने भिजवाया है तो वो फ़ॉरेन फंडिंग में नहीं आएगा, वो इरेगुलरिटी होगी। लेकिन वो फ़ॉरेन फंडिंग तब होती है जैसे मौलाना फजल रहमान के ख़िलाफ़ है कि उनको लीबिया के सरबराह ने फ़ंड किया, या उनको इराक़ के सरबराह ने जो है हुकूमती सरबराह जब रियासत को दूसरी रियासत डायरेक्ट फंडिंग करे तो वो फ़ॉरेन फंडिंग में आता है। तो ये जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ केस है ये बेसिकली फ़ॉरेन फंडिंग का है ही नहीं। अब इस पर जो आज 4 रुकनी बेंच था इलेक्शन कमीशन का, और ये जो मेंबर हैं पंजाब अल्ताफ़ इब्राहिम कुरैशी उनकी सरबराही में ये 4 रुकनी बेंच था, और जो दरख्वास्त थी अकबर एस बाबर की उसके ऊपर डिस्कशन हुई। फ़नास टीम जो है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो भी पेश हुई। उन्होंने कहा कि आज सुबह हमें इलेक्शन कमीशन की तरफ से नोटिस मिला है। मेंबर पंजाब अल्ताफ़ कुरैशी ने कहा कि आज के दौर में कैसे मुमकिन है कि नोटिस की इतला ना हो, जिस पर जो फिनांस टीम थे उन्होंने कहा जनाब अपना रिकॉर्ड चेक कर लें, हमें जब नोटिस भिजवाया गया है यहाँ पे उसकी डिटेल लिखी होगी कि कब की डेट है और कब भेजा गया है, तो हमें जब मसूल हुआ तो हमने तब भी आना था। साथ स्क्रूटनी कमेटी के सरबराह और जो डीजी हैं लॉ अरशद खान जो इलेक्शन कमीशन के डीजी हैं जो लॉ सेक्शन के, वो क्योंकि इस स्क्रूटनी कमेटी के भी सरबराह हैं, वो भी कमीशन के सामने पेश हुए। सरबराह स्क्रूटनी कमेटी ने बताया कि अपने आर्डर पर कायम हूँ, अकबर एस बाबर को दस्तावेज़ात नहीं दे सकते, वो दस्तावेज़ात लेने के अहल नहीं हैं। साथ जो डीजी लॉ इलेक्शन कमीशन है उन्होंने और स्क्रूटनी कमेटी के सरबराह हैं उन्होंने कहा कि अकबर एस बाबर ने अपना केस खुद साबित करना है, बतौर कमेटी सरबराह हमने अपना हुक्म जारी कर रखा है और हम अपने हुक्म पर कायम हैं। वकील अकबर एस बाबर का कहना था कि पीटीए के रिकॉर्ड कहाँ से जमा कराएं, हमारा काम सिर्फ कमेटी को मालूमात देना था। स्क्रूटनी कमेटी ने करार दिया कि पीटीए दस्तावेज़ात देने की मुखालफत कर रही है, जिस पर सरबराह स्क्रूटनी कमेटी ने कहा कि अकबर एस बाबर बार बार दरख्वास्तें देते रहे हैं, ये दरख्वास्तें देते रहे तो स्क्रूटनी कभी मुकम्मल नहीं होगी। अभी भी अकबर एस बाबर की 2 दरख्वास्तें ज़ेर इल्तवा हैं। अगर ये इतने सच्चे हैं तो ये दरख्वास्तें क्यों देते हैं मामले को लिंगर ऑन करने के लिए, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से दरख्वास्तें नहीं, इसकी तरफ से दरख्वास्तें आई हैं जिसकी वजह से ये मामला पेंडिंग है।
وکیل اکبر ایس بابر نے کہا کہ ویب سائٹ سے کاغذات لے کر دیں تو بھی کہا جاتا ہے کہ قابل قبول نہیں، اسکروٹنی پروسیس دو طرفہ ہے۔ ممبر پنجاب الطاف قریشی نے کہا کہ آپ نے ثابت کرنا ہے کہ فنڈنگ کس قسم کی تھی۔ آپ کا کیس تھا، اکبر ایس بابر کو کہا، جو آج کے سربراہ تھے الیکشن کمیشن کے 4 رکنی جو بینچ تھا، اس کے جو ممبر پنجاب ہے، انہوں نے کہا کہ آپ کا کیس تھا، آپ نے اس کو ثابت کرنا ہے، اگر آپ کے پاس کوئی ریکارڈ ہے تو آپ دیں۔ اب یہ تو نہیں کہ آپ آئیں اور آپ کہیں جناب کہ میرا کام تھا اطلاع دینا، وہ جھوٹی ہے سچی ہے وہ میرا کام نہیں ہے، اور آپ خود اس کے اوپر انکوائر کریں، تو یہ آپ کا کام نہیں تھا۔ آپ کا اگر آپ کے پاس کوئی ڈاکومنٹس تھے جن کی بنیاد پر یا جن کی بیسس پر آپ ایلیگیشن لگا رہے ہیں تو وہ دیں، کدھر ہیں آپ کے پاس وہ ڈاکومنٹس؟ عدالت نے کہا ثابت آپ نے کرنا ہے کہ فنڈ کی نوعیت کیا تھی۔ وکیل اکبر ایس بابر نے کہا کہ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پارٹی نے ریکارڈ پورا دے دیا ہے تو یہ بتا دیں، کمیٹی جو سمجھتی ہے وہ الیکشن کمیشن کو پیش کرے، مجھے کمیٹی کی قابلیت پر کوئی شک نہیں ہے، لیکن وہ جو ریکارڈ ہے الیکشن کمیشن میں جمع کروایا جائے۔ ممبر الطاف ابراہیم قریشی نے کہا کہ چاہتے ہیں کہ اس کیس میں مزید تاخیر نہ ہو، آپ کی درخواستیں تاخیر کی وجہ بن رہی ہیں۔ اکبر ایس بابر کو یہ کہا گیا کہ آپ کی جو درخواستیں وہ تاخیر کی وجہ بن رہی ہیں۔ وکیل جو تھے اکبر ایس بابر کے، وہ بولے اسکروٹنی کمیٹی پروسیس کو آگے لے کر جانا چاہتے ہیں، جو اسکروٹنی کو کاغذات ملیں وہ ہمیں فراہم کر دیے جائیں تاکہ ہم اس معاملے کو دیکھ لیں۔ ممبر خیبر پختونخوا ارشاد کیسل نے کہا کہ اب سوال یہ ہے کہ کون کون سے کاغذات دیں۔ وکیل اکبر ایس بابر نے کہا کہ جو کاغذات اسکروٹنی کمیٹی کے پاس ہیں وہ تمام کاغذات چاہیے۔ تو ممبر ارشاد کیسر نے کہا کہ یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے، ان کے پاس جو ڈاکومنٹس ہیں آپ بتائیں آپ کو کون سا ڈاکومنٹ چاہیے تاکہ پتہ تو ہو کوئی اسپیسیفک۔ ساتھ عدالت کمیٹی کے پاس جو تمام کاغذات ہیں وہ تو آپ کو نہیں مل سکتے۔ اگر اسکروٹنی کمیٹی وقت پر مکمل کام نہیں کرتی تو پھر استدعا ہے کہ یہ کیس کمیشن دیکھے اور اسکروٹنی کمیٹی سے یہ کیس واپس لیا جائے۔ اس موقع پر الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی فارن فنڈنگ کیس سے متعلق اسکروٹنی کمیٹی سے جواب طلب کر لیا اور ان سے یہ کہا کہ وہ جواب جمع کروائیں کہ جو یہ ان کی درخواست کا معاملہ ہے، اور اس درخواست پر انہوں نے جو آپ کے آرڈر کو چیلنج کیا ہے، جو سربراہ اسکروٹنی کمیٹی کے آرڈر کو چیلنج کیا ہے، جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ دستاویزات لینے کا اہل نہیں ہے یا اس کو دستاویزات نہیں دی جا سکتی، تو اس پر عدالت نے 30 مارچ کے لیے اسکروٹنی کمیٹی سے جواب طلب کر لیا اور عدالت نے یہ کہا ہے کہ آپ جواب جمع کروائیں۔ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کی جو فائنانس کمیٹی ہے اس کو بھی کہا ہے کہ وہ بھی اپنا جواب جمع کروائیں۔ عدالت نے کہا ہے کہ 30 مارچ کو ہم پہلے تو یہ درخواست ڈیسائیڈ کریں گے کہ آیا اکبر ایس بابر کو وہ جو ریکارڈ ہے وہ ملنا چاہیے یا نہیں ملنا چاہیے، کیا وہ اس بات کے حقدار ہیں کہ ان کو ریکارڈ کی کاپی دی جائے یا ان کو ریکارڈ دیا جائے۔ یہ ساری چیزیں عدالت نے کہا ہم 30 مارچ کو دیکھیں گے۔ اکبر ایس بابر جب میڈیا سے گفتگو کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ قوم کو پتہ چلنا چاہیے کہ فارن اکاؤنٹ کس کے ہیں، کون آپریٹ کرتا تھا، فارن اکاؤنٹ کو اس کیس سے الگ نہیں ہونے دیں گے اور کبھی بھی سرنڈر نہیں کریں گے اور اصول پر کھڑے رہیں گے اور سارے معاملات کو منطقی انجام تک لے جائیں گے۔ یہ کہنا تھا اکبر ایس بابر کا، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کی جو ٹیم تھی ان کا یہ کہنا تھا کہ اکبر ایس بابر نے جھوٹی درخواست دی ہے، اب خود ان کے پاس کوئی ڈاکومنٹ ہے نہیں، کوئی دستاویز ہے نہیں، جو ہم نے دستاویزات دی ہیں، جو ہم نے اپنے ڈیفنس میں اور ہم نے جو اپنا ریکارڈ سارا کچھ کلیئر دیا ہے اور ہم نے جو کہا ہے کہ ہمیں یہ جو لوگ ہیں یہ فنڈز کرتے ہیں اور ان پورے جو اپنے اکاؤنٹس کا ہم نے ریکارڈ جمع کروا دیا ہے، اب یہ ہماری جماعت کا جو فائنانس کا معاملہ ہے اس کو یہ اس کی کاپیز لینا چاہتے ہیں جو اس کے حقدار نہیں ہیں، کیونکہ وہ ہماری جماعت کا معاملہ ہے یا اس اتھارٹی کا معاملہ ہے جو قانونی طور پر اس کو ویریفائی کر سکتی ہے یا اس کو چیک کر سکتی ہے، اس کے علاوہ کسی تھرڈ پرسن کا یہ حق نہیں ہے اور ہم اس معاملے کا دفاع کریں گے۔ اور جو آج سربراہ اسکروٹنی کمیٹی نے سخت الفاظ کہے ہیں اس کے بعد مجھے نہیں لگتا کہ ان کو کسی طرح کی کوئی کاپی ملے گی، اور یہ ادھر ادھر کی درخواستیں دے کے نہیں چاہتے کہ اسکروٹنی کمیٹی جو ہے وہ فائنل فائنڈنگز دے اور اس پر جو فیصلہ ہے وہ سامنے ہے۔ اب دیکھتے ہیں یہ معاملہ اب کہاں جاتا ہے، جو بھی ڈیٹیلز ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔